जिंदगी जिए गुजारे नहीं, शहर में आ गए, जॉब मिल गई, अच्छी अच्छी बातें करते हैं। जॉब को मेंटेन कैसे करना, यही आज का टॉपिक है। आप जॉब में आपको आपका एम्प्लॉयर आपको क्यों रखेगा, आपको क्यों बर्दाश्त करेगा, ऐसी क्या बात है आपके अंदर। और ज्यादातर लोग जॉब लूज क्यों कर जाते हैं दूसरे शहर में आके या दूसरी कंपनी में जाके, या फ्रेशर्स जो होते हैं जब वो किसी भी कंपनी को ज्वाइन करते हैं वो ज्यादा देर टिक क्यों नहीं पाते। ऐसा तो नहीं होता है कि सारे फ्रेशर्स जब ज्वाइन करते हैं कंपनी को एज अ इंटर्न ज्वाइन करते हैं, फिर एज अ प्रॉपर एम्प्लॉय वो वहाँ पे जब उनकी पेरोल पे आते हैं तो वो मतलब काम करें 10 साल तक, ऐसा नहीं होता। लोग हॉपर्स होते हैं, शुरू में लोग अपने करियर के हॉप बहुत ज्यादा कर रहे होते हैं। हॉपिंग मींस जंप करते हैं, जॉब जॉब से जॉब, जॉब से जॉब। इसकी मेन वजह क्या है? क्योंकि देखो सबसे बड़ी वजह तो है लालच। हर कोई चाहता है कि वो अपनी जिंदगी में आते ही, कंपनी ज्वाइन करते ही जो है ना बहुत ही कोई अमीर बन जाए, उसको बड़ी सैलरी मिले। ये ख्वाबों की दुनिया में होता है। तो सबसे पहले इस चीज को कंट्रोल करने के लिए आपको इस ख्वाबों की दुनिया से निकल के रियलिटी में आना पड़ेगा। एज ए एम्प्लॉयर बन के सोचो, यूएई के अंदर, दुबई के अंदर एक बंदे को हायर करने के लिए आपका 10,000 तो एडमिनिस्ट्रेटिव चले जाता है, उसका वीजा, उसकी इंश्योरेंस। हाँ, फिर आप किसी भी कंपनी में जब आप जाते हो तो क्या आप जाते ही पहले दिन ही उसको पैसे बना के देते हो? आप इतने चीता होते हो? नहीं। एम्प्लॉयर को पता है यार 6 महीने 1 साल तो इसको वैसे ही लग जाएगा एडजस्ट होने में, इसको काम समझने में, कुछ ना कुछ इससे हम काम निकलवा लेंगे। मे भी शायद हिकअप लेगा, गलतियां करेगा। हम सब जानते हैं ये होता है। एज अ एम्प्लॉय भी आप जानते हो, एज अ जॉब सीकर भी आप जानते हो, और एज अ एम्प्लॉयर भी जानते हो। मैं मेरी वीडियो में शायद एम्प्लॉयर भी देख रहा होगा, एक जॉब सीकर भी देख रहा होगा, एक जॉब करने वाला बंदा भी देख रहा होगा, मेल और फीमेल रिगार्डलेस। तो इस बात को समझो आप कि आप अगर किसी के यहाँ जाते हैं तो आप ऐसी क्या चीज कर रहे हैं। जैसे मैंने पहले आपको अपनी वीडियो से बताया था कि आपके पास एक यूनिक सेलिंग पॉइंट होना चाहिए, चाहे आपके पास कोई सर्विस है या प्रोडक्ट है। अगर मैं एज अ बिजनेसमैन भी बात करूं, मेरे पास कोई प्रोडक्ट है तो उसमें ऐसी कौन सी खास बात है कि लोग उसको खरीदेंगे। मेरे तो बहुत सारे कंपटीटर्स हैं। अगर मैं गाड़ी बनाने वाली कंपनी हूं, अगर मैं गाड़ी बना रहा हूं तो मेरी गाड़ी में ऐसी क्या खास बात है। जापानीज कार्स इस दुनिया में ज्यादा क्यों सेल होती हैं? उसकी क्या वजह है कि जापानीज कार्स की जो सेलिंग, जो उसका रेशियो है, जो ग्राफ है, बहुत ज्यादा हाई है। मतलब पूरी दुनिया में अगर कार्स का अगर आप रेशियो देखें तो 80% जापानीज कार्स बिकती हैं। बाकी 20% का जो है ना शेयर हर जगह मतलब मौजूद है। उस वो 20% जो लोग हैं ना बाकी कार्स खरीदते हैं, राइट। हर जगह जापानीज कार है। क्यों, क्या बात है? क्योंकि वो फ्यूल एफिशिएंट है, क्योंकि वो ड्यूरेबल है। तेल डालें, पेट्रोल डालें, चलाएं, पानी में चलाएं, पहाड़ में चलाएं, वो चलती हैं। लोग उस पर डिपेंड करते हैं, रिलाय करते हैं। तो आपके अंदर ऐसी क्या बात है? तो मैं अब आपको बताता हूं कि 3 किस्म के लोग हैं। फ्रेशर्स, जो कि 0 मीटर मतलब 0 से लेकर 3 साल का एक्सपीरियंस वाले लोग फ्रेशर ही होते हैं, वो चाहे अपना वो कुछ भी कह लें। फिर 3 साल से लेकर 10 साल वाले लोग, मतलब आपके 3 साल फ्रेशर हो गए, आपके बाद के 7 साल ये आपको एक पुख्ता इंसान, मजबूत स्ट्रांग बंदा बनाते हैं। प्रोफेशनल, वो भी अगर आप एक जगह में टिक गए या 2 जगह में लेट से। नंबर थर्ड, आप जब 10 साल क्रॉस कर लेते हैं फिर आप एक सीनियर हो गए। अब इसमें सारे लोग वो आते हैं, 10 साल वाले, 15 वाले भी, 20 वाले भी, 25 वाले भी, अंटिल यू रिटायर। आप बस सीनियर हो गए, मतलब आप एडल्ट हो गए, आप मैच्योर हो गए उस प्रोफेशन के अंदर। तो पहली बात ये कि आप सर्वाइव क्यों नहीं कर पाते। ये लोग हॉपिंग क्यों करते हैं? इतनी हॉपिंग इसलिए करते हैं, नंबर 1 ग्रीड, सबको पैसा कमाना है, लालच, अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस। आप रियलिटी को समझो। इसको समझने के लिए आपको पीएचडी नहीं करनी है। आप जब किसी कंपनी में जाओगे तो आप ये समझो कि मैं फ्रेशर हूँ, मैं फ्रेशर से स्टार्ट करता हूँ, मुझे काम सीखना है। यूनिवर्सिटीज की किताबों में जो आपने थ्योरीज पढ़ी हैं, जो आपने फाइनल ईयर प्रोजेक्ट दिया है, वो रियलिटी में ऐसा नहीं होता है। हम सबको पता है, मैंने भी यही किया था भाई, रट्टा मारा, एग्जाम दिए, पास किया, कुछ समझ आया, कुछ नहीं भी आया। यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस आपको सिर्फ एक समझ ले प्रोवर्बियल काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन दे रही होती है, जिसको प्रोसेस आपने बाद में रियल लाइफ में करना होता है। आपको यूनिवर्सिटी वाले नहीं बताएंगे ईमेल कैसे लिखनी है, बता भी देंगे तब भी आपके समझ नहीं आएगा अनलेस अनलेस यू डू इट। अगर मैं आपको एक किताब दूं कि ड्राइविंग ऐसे करनी है, क्या आप बगैर ड्राइविंग किए ड्राइविंग सीख जाओगे? नहीं, यू हैव टू बी इनसाइड द व्हीकल। उसके बाद आपको समझना होगा कि ग्राउंड रिएक्शन क्या होता है। मैं ब्रेक का पैडल जब दबाऊंगा तो कितनी देर में गाड़ी रुकेगी, कितना रोड का फ्रिक्शन होगा, कितना वो स्किड करेगी, रियल लाइफ में क्या क्या मामला होते हैं। और वो भी फौरन से आप नहीं सीख जाओगे। आप जब ड्राइविंग करते रहते हो थ्रू आउट द ईयर, मंथ्स में भी, आपको सालों तक लोग मिस्टेक करते हैं, बड़े बड़े एक्सपीरियंस लोग मिस्टेक कर जाते हैं। एक और
बहुत सारे नेचुरल फैक्टर्स होते हैं. मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ. तो जो फ्रेशर थे, मेरी बात सुन लो, आप जो यूनिवर्सिटी से निकल के आ गए, आपके पास ये 3 साल है, समझ लें आपने जो सीखना है हम्बली सीख जाओ, पैसों को नहीं देखो. आप सोचो आपको ट्रेन कर रहा है वो भी पैसे देकर. हाँ, कितने लोगों को उनको मौका नहीं मिलता है. देखो आपके कंपटीशन में कौन लोग होते हैं? वो लोग भी होते हैं जो बड़ी यूनिवर्सिटी से आ रहे होते हैं, जिनके पास पैसा होता है, ब्रांड होता है, तो उनको अपर हैंड हासिल होता है. बहुत सारे एम्प्लॉयर, देखो दुनिया ऐसी ही 2 नंबर है. दुनिया जो होती है ना, वो दिखावे में चल रही होती है, इसी ग्लैमर में होती है. मैंने इसीलिए आपको लास्ट वीडियोस में कहा था कि अपने अंदर यूनिक सेलिंग पॉइंट पैदा करो. आपकी पर्सनैलिटी, आप दिखने में अच्छे हो, बात करने में अच्छे हो, आपके पास एक वोकैबुलरी होनी चाहिए, आपका अंदाज ऐसा होना चाहिए बात करने का. अगर आप जब बात करो तो लोगों को लगे यार कोई वजूद है, उसका कोई एग्जिस्टेंस है. सो आई वुड से टू ट्रेन पीपल, जो भी फ्रेशर है या मिड लेवल है, एक्सपीरियंस है, वो मेरी कंपनी में आ रहा होता है, मैं उसको कहता हूँ कि योर एग्जिस्टेंस शुड बी फेल्ट, योर वॉइस शुड बी हर्ड. मतलब आपका वजूद महसूस होना चाहिए लोगों के, यार ये कोई बंदा है. ये आपकी जो योर वॉइस शुड बी हर्ड का मतलब ये नहीं आपने चीखना है, चिल्लाना है, आपने कोई वहां पे ऑफिस में जाके डांस करना शुरू कर देना है. वॉइस शुड बी हर्ड का मतलब है कि आपकी बात में इतना दम होना चाहिए, आपके चलने में, उठने में, आपका ड्रेस, आपकी हर चीज, आपका हुलिया मैटर करता है. ये हर चीज मैटर करती है, इसको टेक इट फॉर ग्रांटेड ना लें. छोटी छोटी चीजें, आपके चलने के अंदाज, अगर आप चल रहे हैं, आपके चलते हुए घसड़ घुसड़ आवाजें आ रही हैं, क्या पर्सनैलिटी है आपकी. मैंने अक्सर खास तौर पे लेडीज को देखा है, लड़कियों को देखा है मैंने, जो होती हैं वो ऐसे चल रही होती हैं शोर करते हुए, ना उनको बैठने की तमीज, ना उठने की, ना बात करने की. वो वुमेन कार्ड इस्तेमाल कर रही हैं, वो पिटी जोन में आ रही हैं. कोई तरस खा के रख ले उनको, कोई अपनी ब्यूटी को यूज कर रहा है. यार आपको काम क्या आता है? इसीलिए ज्यादातर आपने देखा होगा जो लड़कियां कंप्लेन कर रही होती है, जो फीमेल प्रोफेशनल्स होती है कि हमें सही पैसे नहीं मिलते, या किसी को सही पैसे मिल रहे होते हैं, किसी और वजह से मिल रहे होते हैं, लेकिन काम नहीं आता. उनके काम करने के लिए उनके अंडर कोई बंदा चाहिए होता है. इसी तरह मर्दों का भी ये हाल है कि वो काम नहीं कर रहे होते, वो अपनी डिग्री की बेस पर फिर वो हॉपिंग कर रहे होते हैं. जैसे उनकी रियलिटी खुलती है सामने, आप आए हो हार्वर्ड से लेकिन काम ही नहीं आ रहा, ऑक्सफोर्ड से ग्रेजुएट होकर हो, लम्स से पढ़ के आ रहे हो. अगर जो पाकिस्तानी लोग लम्स को बड़ा जबरदस्त समझते हैं, सही है, मैं नाम ले रहा हूँ यूनिवर्सिटीज के, बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं, लेकिन अगर आपको मेरा बच्चा काम ही नहीं आता तो आपको कोई क्यों रखेगा? फिर आप कहते हो यार ये कंपनी ने मेरी कदर नहीं की, मैं जंप मार रहा हूँ. यार आप रियलिटी को फेस करो, आपको काम आना चाहिए. और प्लस यूनिक सेलिंग पॉइंट. अब यूनिक सेलिंग पॉइंट क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल मैं अकाउंटेंट हूँ, अगर मैं एज अ अकाउंटेंट सिर्फ अकाउंटेंसी में चिपके रहूंगा तो मैं तो इस तरह के तो लाखों लोग अकाउंटेंट से, जो पत्थर उठाओगे नीचे से अकाउंटेंट निकलेगा, दूसरा पत्थर उठाओगे एमबीए निकलेगा. इतनी भरमार है इन लोगों की. इंजीनियर्स इतने हैं इस दुनिया में, डॉक्टर्स इतने ज्यादा हैं. मतलब मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान, इंडिया से, बांग्लादेश से इतने डॉक्टर्स इंजीनियर्स निकलते हैं कि आपकी सोच होगी हजारों की तादाद में, लाखों में निकलते हैं. यार वो कहाँ जाएंगे? इतनी जॉब कहाँ है? इतना काम ही नहीं है दुनिया में जितने इंजीनियर डॉक्टर निकल रहे हैं. हाँ, आप जो ग्रेजुएट जिन्होंने आप किसी एक यूनिक चीज में स्टडी करें. आपने वही डॉक्टर इंजीनियर ही बनना है. आप जो है ना एस्ट्रोनॉट ही बन सकते हैं, आप कोई अच्छे आर्टिस्ट बन सकते हैं, आप किसी और फील्ड में भी जाते हैं. खैर अभी मैं पूरी लंबी इसको डिटेल नहीं कर रहा, हमारा मेन टॉपिक कुछ और है. जॉब में सर्वाइव कैसे करना है, आपने अपने अंदर एक यूनिकनेस पैदा करनी है. अगर आप एक अकाउंटेंट, आपको कोई और काम नहीं आता, आप देखो दूसरे डिपार्टमेंट में क्या काम हो रहा है, आप प्रोक्योरमेंट सीखो, आप इन्वॉल्व हो, थोड़ा सा देख कर ही सीखो. अभी तो एआई का दौर है, आप एआई से पूछो यार मुझे एक प्रोक्योरमेंट मैनेजर बनने के लिए क्या करना पड़ेगा, मैं अकाउंटेंट भी रहना चाहता हूँ, मैं अपने अंदर ये स्किल ऐड करना चाह रहा हूँ. तो प्लीज ऐड दोस स्किल्स. अगर आप आर्किटेक्ट हैं तो सिर्फ आप डिजाइन में नहीं रहो, आप स्पेस प्लानिंग में जाओ, थोड़ा सा उधर थोड़ी सी ना मास्टरी हासिल करो. यूनिक सेलिंग पॉइंट, आप थोड़ा कंस्ट्रक्शन कैसे हो रही है उसको मॉनिटर कैसे करना है, इंस्पेक्शन कैसे होती है उसकी, उधर जाओ. आप अथॉरिटीज के रेगुलेशंस को पढ़ो, आप समझो, सीखो कैसे अप्रूवल लेना है. कम्युनिकेशन स्किल्स, आपके पास प्रोजेक्ट को मैनेज करने की स्किल्स होनी चाहिए. दैट इज गोइंग टू मेक यू यूनिक. आई थिंक इतनी एग्जांपल काफी. अगर आप डॉक्टर हो, अभी देखो क्या होता है, हॉस्पिटल वाले डॉक्टर्स के प्रोफाइल को इस्तेमाल करते हैं, डॉक्टर को लगाते हैं. रोड से आपने जर्नल्स देखे होंगे, जर्नल्स किसको बोलते हैं? वो खंबा होता है, पोल, दोनों तरफ एडवर्टाइजमेंट लगी होती है, डॉक्टर की शक्ल होती है, डॉक्टर अमजद ये स्पेशलिस्ट फलाना. वो डॉक्टर को दिखा के अपना बिजनेस कर रहे हैं ना, बिजनेस सेंटर है. और क्या है ये? एवरीबडी वांट्स टू मेक मनी, ट्राई टू अंडरस्टैंड, फेस द रियलिटी. लेकिन उस डॉक्टर को क्यों सामने करते हैं? क्योंकि वो डॉक्टर उनको सेल्स भी ला के देगा. उस डॉक्टर को पता है
کہ ہر بندے میں کوئی نہ کوئی کمی ہوتی ہے. اگر میں اس کا کان چیک کر رہا ہوں تو جو کہتے ہیں نا ENT ایئر نوز اینڈ تھروٹ اسپیشلسٹ, مطلب میں بھی کچھ نہ کچھ ناک میں اور تھروٹ میں مسئلہ ہو سکتا ہے, تو وہ کیا بولے گا یار یہ تھروٹ کا بھی ٹیسٹ کرواؤ, نوز کا بھی کراؤ, یہ اسکین کراؤ. آئی ایم جسٹ ٹیلنگ یو دی ریالٹی. میں نے ہاسپٹل میں 4 سال کام کیا ہے. آئی ہیو بین دس کائنڈ آف مینیجر ٹو بی آنیسٹ. جیسے گاڑی آتی ہے نا گراج میں, تو کچھ نہ کچھ ہمیں پتا ہے, مطلب اگر اس کا ریڈیٹر صحیح کام نہیں کر رہا ہے تو ضرور اس کے پمپ میں بھی مسئلہ ہو سکتا ہے, ہاں ضرور اس کے پائپس کلاگ ہو سکتے ہیں. اسی طرح انسان بھی ہے نا, مشین کی طرح ایک انسان. تو یہ بات میں ایز اے میکینک اگر میں اپنے کلائنٹ کو کنوینس کر لوں تو ٹیکنیکلی آئی ایم میکنگ سیلس, مطلب آئی ایم میکنگ منی فار مائی امپلائر, یا جہاں جس جگہ میں کام کر رہا ہوں. یہ ایک آپ کا یونیک سیلنگ پوائنٹ ہوگا. اس سے آپ کا امپلائر پہچانے گا کہ یار یہ بندہ صرف ایک کام نہیں جانتا ہے, یہ مجھے پیسے بھی بنا کے دے سکتا ہے, یا یہ 2 کام جانتا ہے. تو rather than I have to hire 2 people, ایک بندہ میرا کام کر لیتا ہے. یہ یونیک سیلنگ پوائنٹ ہے. یا ایٹ لیسٹ اس کو یہ پتا ہو یہ بندہ مینج کر سکتا ہے, تو اس کے ساتھ ایک چھوٹا جونیئر بندہ لگا دو, یہ کام سنبھال لے گا آپ کو 2 ڈپارٹمنٹ کا. تو آپ کے اندر یہ اسکلز ایڈ ہوتے رہنی چاہیے ایئر آفٹر ایئر یا منتھ آفٹر منتھ. یا پھر آپ ایسی کوئی اپنے اندر اسکل ڈیولپ کریں تھرو, جیسے آج کل AI کا دور ہے کہ آپ اس کا کام جو 6 مہینے میں ہو رہا ہے وہ آپ 2 مہینے میں کرتے ہیں, یا 4 مہینے میں کرتے ہیں, یا 5 مہینے میں بھی کرتے ہیں, تو بہت بڑی بات ہے. وہ دیکھے گا کہ مجھے پیسے بچا کے دے رہا ہے. اصل چیز پیسہ ہی ہے. تو لوگ ہاپ کیوں کرتے ہیں؟ لوگ اس لیے ہاپ کرتے ہیں کیونکہ وہ اس کمپنی کے لائق ہی نہیں ہے, یا کمپنی والے ان کو نکال دیتے ہیں, پھر وہ کہتے ہیں میں نے ریزائن کر دیا تھا. ایسا نہیں ہوتا ہے. زیادہ تر لوگ 90% لوگ نکالے جاتے ہیں, کوئی بھی جاب چھوڑتا نہیں. کچھ لوگ جاب چھوڑتے ہیں انریلسٹک ایکسپیکٹیشنز کی وجہ سے, یا لالچ میں آ کے. آپ ایک جگہ 10,000 درہم کما رہے ہیں, آپ کو کوئی بولتے ہیں یار میں تمہیں 11,000 دوں گا, میرے پاس آ جاؤ. آپ ادھر جاتے ہو, ادھر سے فائر ہو جاتے ہیں. یار 1,000 کے لیے آپ اپنی پراپر جگہ کو کیوں چھوڑو گے؟ پلس جس کمپنی کو بھی جوائن کرو, چاہے فریشر ہو, مڈ لیول والے ہو, یا سینئر ہو, آپ وہاں پہ منیمم بھی 3 سال کام کرو. یہ میں آپ کو منیمم بتا رہا ہوں. اول تو ہاپنگ ہوتی ہے. آپ جب کسی کے پاس جا رہے ہو, دیکھو یہ ریلیشن شپ کی طرح ہوتا ہے. آپ ہاپ کرو گے, آپ کا ریکارڈ خراب ہوتا ہے. اپنی CV دو گے, یہ ہاپر ہے, اتنی جگہ میں چھوڑا ہوا ہے, 10 سال میں 5 کمپنی چینج کی ہے, 2 سال پر کمپنی, ناٹ اے گڈ گائے. ہاں 10 سال میں 2 کمپنی چینج کی ہے, گڈ گائے. You got it؟ یہ کامن سینس کی بات ہے, یہ ایک ہیومن سائیکولوجی ہے, یہ امپلائر کی سائیکولوجی ہوتی ہے کہ اس کو ہاپر پسند نہیں ہوتا ہے. کیونکہ کسی بھی بندے کو ہائر کرنے میں پیسہ خرچ ہوتا ہے, ٹائم خرچ ہوتا ہے, اس کو ٹرین کرتے ہیں آپ, پھر وہ ایڈجسٹ ہو جاتا ہے, آپ بھی اس سے ایڈجسٹ ہو جاتے ہو. ٹھیک ہے, اس کے بعد جا کے جو ہے نا وہ آگے آپ پہ ٹرسٹ کر سکتا ہے. لیکن اگر آپ 2 سال میں اس کی ساری محنت کو ضائع کر دو گے, پھر آپ ہاپ کرو گے, تو وہ کبھی بھی آپ کو اپنی گڈ بکس میں نہیں رکھے گا. اور آپ تو ریکمنڈیشن بھی چاہیے نا آپ کو. اگر آپ اچھے کسی کام میں ہو, اگر اپنے پرانے امپلائر کو ناراض کر کے جاؤ گے تو کیا فائدہ ہے؟ اگر جا بھی رہے ہو تو اس سے ہنسی خوشی جاؤ. دیکھو میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں سارے امپلائر اچھے ہوتے ہیں, امپلائر بھی بہت ابیوز کرتے ہیں یا بہت خراب ہوتے ہیں, لیکن پھر بھی آپ اچھے طریقے سے جاؤ, آپ اپنا بیسٹ دو. اور یہ ایک انرجی سسٹم ہوتا ہے, انرجی سے میں بعد میں بات کروں گا. اگر آپ کو کوئی انجسٹ طریقے سے, انفیئر طریقے سے نکال بھی دیتا ہے, اٹس آل رائٹ. آپ اچھے رہو, آپ اچھے سے جاؤ اس کو. دس از گوئنگ ٹو اوپن ویز فار یو. آپ کو پھر بھی وہ سوچے گا یار میں نے اس کا ایسا کیا, اندر کہیں نہ کہیں انرجیز ہوتی ہے نا, اس کو پتا ہوگا اس نے غلط کیا ہے. آپ کو وہ اچھی ریکمنڈیشن دے دے گا, یار جاتے میں تو اچھے سے گیا نا, پہلے سے جو بھی تھا اچھے سے بات تو کرتا تھا. تو آپ کا بیہیویئر بہت میٹر کرتا ہے. کسی بھی کمپنی میں جاؤ, 3-5 سال کام کرو منیمم. اول تو یہ سوچو ہی نہیں کہ مجھے ہاپ کرنا ہے. آپ کو انکریمنٹ چاہیے, پیسے چاہیے, آپ کام کر کے دکھاؤ نا. وہ یونیک سیلنگ پوائنٹ ڈیولپ کرو, امپلائر خود پیسے بڑھائے گا. میرے ساتھ ایسے ہی ہوا ہے. میں نے اپنی انکریمنٹ کے لیے کبھی کسی کو نہیں بولا. میں نے ایک آدھ بار بولا, میں نے وہ بھی میں نے اس لیے بولا کہ مجھے واقعی پتا تھا یار میں بہت کر رہا تھا, اور اس بندے نے واقعی میں نے اپنی سیلری ڈبل بھی کروائی ہوئی ہے. مطلب کیونکہ اس کو انداز, کیونکہ بہت سارے امپلائر بڑے چھاتے ہوتے ہیں, کنجوس بھی ہوتے ہیں, بخیل ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں جب تک پتہ نہیں بول رہا نا چپ ہے, کچھ چلتا ہے. آپ ہمبلی اس سے ریکویسٹ کرو 1-2 بار, اگر وہ کرتا ہے صحیح ہے, ورنہ آپ سائڈ اپنی جاب ڈھونڈتے رہے آپ. اور اگر کوئی پراپر بندہ ملتا ہے تو ہی آپ چینج کرو. یہ نہیں کہ کسی نے آپ کو بس اشارہ کر دیا آپ چلے گئے فوراً پیچھے. مے بی یہ امپلائر آپ کے پیسے نہیں بھی بڑھا رہا, آپ کے لیے بلیسنگ ہے یہ. مے بی ہی از اے بلیسنگ ان ڈسگائز, کیونکہ آپ کو برداشت بھی کر رہا ہے وہ. اب آپ مارکیٹ کو بھی دیکھو, بہت سارے ایسے فیکٹرز ہیں, اس کو آپ سمجھو. میں جلدی سب بتا رہا ہوں, آپ لوگ یہ پوائنٹ لکھ سکتے ہو اس جگہ پہ. مجھے بھی آپ سن رہے ہو تو اسمارٹلی سنو. یہ نہیں سمجھو کہ عالم آپ کو کوئی جادو کی چھڑی سے کوئی ایک ٹرک بتا دے گا کہ آپ کی لائف سیٹل ہو جائے گی. کوئی ٹرک نہیں ہے, کوئی فارمولا نہیں ہے. میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں جو کہ میں آبزرو کرتا ہوں, جو ایز اے پروفیشنل, ایز اے آکوپیشنل سائیکولوجسٹ میں لوگوں کو ٹرین کرتا ہوں, ٹیچ کرتا ہوں, امپلائرس کو بھی اور امپلائیز کو بھی.
اپنی جاب کی رسپیکٹ کرو, سیکھو, یونیک سیلنگ پوائنٹ ڈیولپ کرو اس کے اندر, بی ہمبل, بی ریسپیکٹفل, نو یور ورتھ, بٹ اپنے ورتھ کو ڈیمونسٹریٹ کرو. اگلا بندے کو سمجھ نہیں آ رہی, بتا دو یار میں نے یہ کام کیا, اپنے کام کا لاگ مینٹین کرو. ایک آپ کو خود پتا ہونا چاہیے. بہت سے لوگ اپنی کمپنی ایکسپیریمنٹ کر لو. اگر آپ مینیجر ہو, آپ کسی بھی اپنے سب آرڈینیٹ کو یا دوسرے بندے سے پوچھو تم کام کیا کرتے ہو, اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا کام کیا. اکثر لوگوں کو پتہ ہی نہیں وہ کام کیا کرتے ہیں, وہ لکھ کے دے ہی نہیں سکتے آپ کو. ان کو اپنی جاب ڈسکرپشن نہیں پتا ہوتی, کیونکہ وہ بلائنڈلی جا رہے ہوتے ہیں ایسے کر کے. صبح جا رہے ہیں, کلاک واچر ہوتے ہیں, شام کو آ جاتے ہیں, ایسے ہی 3-5 سال 8 سال گزر جاتے ہیں. ایک ایک ویشیس سائیکل ہے یہ. ایک روبوٹ کی طرح کام کر رہے ہیں, کچھ اپ گریڈ نہیں کر پاتے اپنے آپ کو, پھر ریٹائر ہو جاتے ہیں. ہاں, پھر پچھلے امپلائرس کی برائیاں کر رہے ہوتے ہیں. یار تم نے کچھ سیکھا ہی نہیں, اپنے آپ کو اپ گریڈ ہی نہیں کیا, تو تمہیں ہر امپلائر برا لگے گا. اکثر لوگ جب کمپنی کو چھوڑ کے جاتے ہیں پچھلے امپلائر کی برائی کر رہے ہوتے ہیں. کیوں برائی کر رہے ہو؟ اس نے تمہیں جاب دی, تم اس کی برائی کرو گے. ہر بندہ تو پرفیکٹ نہیں ہوتا, نہ کوئی امپلائر پرفیکٹ, وہ بھی انسان ہے, اس سے بھی غلطی ہو سکتی ہے. تو یہ بہت ساری امپورٹنٹ چیزیں. نئی جاب انٹرویو کے لیے جا رہے ہو, پچھلے امپلائر کی برائی نہیں کرو. ایون اف وہ برا بھی تھا, اس کی برائی نہیں کرو, کیونکہ امپلائر ہمیشہ یہ سوچے گا یار یہ اس امپلائر کی برائی کر رہا ہے, 3 سال کام بھی کیا ہے, پیسے بھی لیے ہیں, اور اچھی مارکیٹ بیس ہی پیسے لے رہے ہوتے ہیں اکثر لوگ. جب کم بھی لے رہے ہو تو آپ اس کی برائی نہ کرو. بولو I learned few things over there, then I thought this is the best time to move and I need to explore new horizons. اس کے بہت سارے ڈائلاگ ہوتے ہیں, رٹا مار لینا بھلے سے, لیکن آپ کا کام شو ہونا چاہیے. تو اگر آپ کسی نئے امپلائر کے پاس جا رہے ہیں تو آپ بتاؤ اس کو کہ میں نئی اپرچونیٹیز ڈھونڈ رہا ہوں, I need to explore further, میرے پاس یہ اسکلز ہیں, میں نے یہ ڈیولپ کیا, I want to experiment them. میں پرانی جگہ میں تھا, مجھے ایسا فیل ہو رہا تھا کہ میری ورتھ کے حساب سے یا میری ویلیو کے حساب سے مجھے اپریشیٹ نہیں کیا جا رہا ہے. I felt it, but I have a right to move on. Likewise, employers have a right to move on too. وہ بھی آپ کو نکال سکتے ہیں کوئی بھی ایسی بات کر کے کہ یار آپ کے پاس وہ ویلیو نہیں آ رہی ہے. تو خیر اس میں برا ماننے کی کوئی بات نہیں ہے, اس کو ریئلسٹک پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو آپ اس بات کو سمجھیں گے. اب ہوتا ہے جو لوگ ریئلسٹک ہوتے ہیں وہ اسٹے کر جاتے ہیں کمپنی کے اندر, کیونکہ کمپنی بھی یہ چیز آبزرو کر رہی ہوتی ہے. آپ کے اندر پیشنس ہونا چاہیے, فوراً سے ریئیکٹیو نہیں بنو. آپ سے غلطی ہو گئی, غلطی کو مان لیں آپ, پھر آپ اس کو امپروو کریں. آپ اپنے کام کو اسٹرکچر کریں, ایک ڈسپلن ہونا چاہیے. میں بہت سارے امپلائیز کے جا کے دیکھتا ہوں, کمپیوٹرز کو کھول کے دیکھتا ہوں, ان کے پاس کوئی فولڈر اسٹرکچر ہی نہیں ہوتا ہے, کام ایسا پھیلا پڑا ہوتا ہے. ان سے آپ کوئی بھی چیز مانگ لو گے نا, جو ان کے روٹین کی چیز بھی ہوگی, وہ آپ کو نکال کے نہیں دے سکیں گے. یہاں تک کہ ایسی کمپنیز جس میں باقاعدہ پوری آئی ٹی ڈپارٹمنٹ ہے, جنہوں نے ان کو فولڈر اسٹرکچر بنا کے دیا ہوا ہے, تب بھی کام صحیح سے نہیں رکھا ہوا ہوتا. لوگوں کو اپنی فائل نیم تک اچھے سے لکھنی نہیں آتی ہے, عجیب و غریب نمبر لکھا ہوا ہوتا ہے, فائنل دس دیٹ. ایک اسٹرکچر پہ کام کرو, ایسے اپنے آپ کو پروفیشنلی ڈیمونسٹریٹ کرو کہ وہ آپ یونیک نظر آؤ. پھر کوئی آپ کو نکالے گا نہیں. آپ چھوڑ کے بھی جا رہے ہوگے نا, آپ کو لوگ وہ روکیں گے, آپ کو امپلائر روکے گا. پھر بھی اگر آپ نے جانا ہے تو آپ ایسی جگہ جاؤ جہاں پہ آپ کچھ پیسہ بنا سکو. مطلب ایسا نہیں کہ 10,000 آپ کی ابھی سیلری ہے, آپ کو کوئی 11 آفر کر رہا ہے, 12 آفر کر رہا ہے, آپ جا رہے ہو. نہیں, آپ 15 پہ جاؤ پھر جا رہے ہو تو. منیمم بتا رہا ہوں میں آپ کو, ورنہ کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ نئی جگہ جا رہے ہو, کتنا بڑا رسک ہے. وہ کیوں, آپ کیا پتا وہ 3 مہینے میں فائر کرتے. کتنے لوگ ایسے نئی جاب کو جوائن کرتے ہیں, دے گیٹ فائرڈ. اب وہ کیا بتائیں گے نئے امپلائر کو. اب کتنی بھی کہانی سناؤ گے, نئے امپلائر آپ پہ ٹرسٹ نہیں کرے گا. وہ سمجھے گا نہیں یار یہ اس کو کام نہیں آتا, اس لیے اس کو 3 مہینے میں فائر کر دیا ہے یا مہینے میں فارغ کر دیا ہے اس کو. تو اس بات کو بھی سمجھو, اگر آپ رسک لے رہے ہو, جاب چینج کرنا بہت رسکی کام ہوتا ہے, ہمیشہ یاد رکھیں آپ. ایک تو آپ کے سی وی پہ اس کا ایک بلیک اسپاٹ آ رہا ہوتا ہے کہ آپ نے ہاپ کر لیا, دوسرا یہ کہ رسک ہوتا ہے یہ. تو اگر آپ کہیں جا رہے ہو تو اچھے پیسے مانگو, آپ اپنی ورتھ کے حساب سے پیسے مانگو اور اچھے سے کام کرو. وہاں پر سیریسلی کام کرو, کلاک واچر نہیں بنو. یہ سوچو کہ یار میں نے زندگی میں کچھ کرنا ہے, کچھ کنٹریبیوٹ کرنا ہے میں نے اس دنیا میں. آپ ڈاکٹر انجینئر ہو, کچھ میں نے انوویٹ کرنا ہے. آپ نے اپنی آگے والی جنریشن کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا ہے. بی ریسپانسبل, آپ کے پاس کوئی سوشل ریسپانسبلٹی کی سینس ہونی چاہیے. اب اس ٹاپک میں بات کروں تو میں بات کرتا ہی رہ جاؤں گا, شاید 1 گھنٹہ بھی گزر جائے گا. لیکن اگر آپ اسمارٹلی مجھے سن رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں, تو آپ اس چیز کو بھی جیو گے. جیسے میں کہتا ہوں کہ زندگی جیے, گزارے نہیں. یہ بھی زندگی کا پارٹ ہے نا, جاب آپ کی, آپ کا بزنس. تو آپ اگر بزنس میں ہیں, جاب میں, جو بھی آپ سروس پرووائڈر ہیں یا آپ کوئی پروڈکٹ میکر ہیں, تو آپ کی پروڈکٹ, آپ کی سروس کے اندر وہ یونیک چیز ہونی چاہیے جو کہ آپ کو سب سے جدا کرتی ہے, جو کہ آپ کو سب سے یونیک بناتی ہے, آپ کی اپنی ورتھ خود بتاتی ہے. خیر اس ٹاپک میں اگر آپ کو کوشچنز پوچھنے ہیں, آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں, میں آپ سے اور بات بھی کر سکتا ہوں. ٹو دا پوائنٹ, ون کٹ بات کر رہا ہوں. آئی ہوپ یو ہیو انڈرسٹوڈ اٹ.
कोई भी क्वेश्चन है आप मुझसे डायरेक्ट रब्ता करें, कॉन्टैक्ट मी, आई एम गोइंग टू गिव यू अ डिटेल डेमोन्स्ट्रेशन ऑन दैट टॉपिक स्पेसिफिकली. अभी बहुत जेनेरिक मैंने बताया आपको. आई होप दिस क्लैरिफाइज. थैंक यू.